वेलकम बैक। सबसे पहले आपको बताएं, पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान 6 मुफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत की तकरीब ढाका में मुनाकिद। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इस्हाक़ डार और बांग्लादेशी एडवाइज़र बराए ख़ारिजा अमूर की निगरानी में मुआहदों पर दस्तखत हुए। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान 6 अहम मुआहदे और MOUs पर दस्तखत किए गए हैं। सिफारतकारों और हुकूमती एहलकारों के लिए वीज़ा ख़त्म करने का मुआहदा तय पाया। पाकिस्तान और बांग्लादेश की फॉरेन सर्विस अकेडमियों के दरमियान मुफाहमती यादाश्त पर दस्तखत। एसोसिएटेड प्रेस ऑफ पाकिस्तान और बांग्लादेश संघबात BSS के दरमियान MOU, इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज इस्लामाबाद और BIISS के दरमियान ताउन का मुआहदा। पाकिस्तान बांग्लादेश ट्रेड जॉइंट वर्किंग ग्रुप का मुफाहमती मुआहदा तय पा गया है। दोनों मुल्कों के दरमियान 2025 से 2028 तक सकाफती तबादले का प्रोग्राम भी तय पा चुका है। इस्हाक़ डार के दौरे पर पाकिस्तान ने तालीमी और तरबियती ताउन का नया दरवाज़ा खोल दिया। 500 स्कॉलरशिप्स और ट्रेनिंग्स पर मुश्तमिल नॉलेज कॉरिडोर का आगाज हो गया है। नॉलेज कॉरिडोर मनसूबा लॉन्च, सैकड़ों तलबा और अफसरान मुस्तफीद होंगे। नॉलेज कॉरिडोर मनसूबा डिप्टी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इस्हाक़ डार के दौरा बांग्लादेश के मौके पर लॉन्च किया गया है। रिजवान अब्बासी से मज़ीद तफसीलात जानेंगे। जी रिजवान, बताइएगा, नया मनसूबा लॉन्च हुआ है, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, ढाका में पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात में तारीखी पेशरफ्त सामने आई है। पाकिस्तान बांग्लादेश नॉलेज कॉरिडोर का आगाज कर दिया गया है और नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इस्हाक़ डार के दौरा बांग्लादेश के मौके पर पाकिस्तान ने एक शानदार तालीमी तोहफा पेश करते हुए पाकिस्तान बांग्लादेश जो नॉलेज कॉरिडोर का आगाज किया है उसके मुताबिक दोनों मुल्कों के दरमियान तालीमी और इल्मी ताउन एक नए दौर का जो आगाज है वो इसको करार दिया जा रहा है। और इस मंसूबे के तहत आइंदा 5 वर्षों में 500 बांग्लादेशी तुलबा को पाकिस्तान में आला तालीम के मौके फराहम किए जाएंगे। स्कॉलरशिप्स का चौथाई हिस्सा शोबा तिब के तुलबा के लिए मुख्तस होगा। ताहम जो सेहत आमा के जो शोबा में भी इसके बड़े मुस्बत जो असरात हैं वो मरतब होंगे। इसी मंसूबे के तहत 100 बांग्लादेशी जो सिविल सर्वेंट्स हैं उनको पाकिस्तान में ट्रेनिंग के जो मौके हैं वो फराहम किए जाएंगे, जिससे दोनों मुल्कों के दरमियान इंतजामी और अदारा जाती जो ताउन है उसमें मजीद मजबूत और मुस्तहकम होगा। और इसके अलावा पाकिस्तान ने पाकिस्तान टेक्निकल असिस्टेंस प्रोग्राम के तहत बांग्लादेश के तुलबा हैं उनके लिए स्कॉलरशिप्स की तादाद 5 से बढ़ाकर 25 कर दी है। और जो जराए हैं वो ये बता रहे हैं कि ये इकदाम सिर्फ एक तालीमी ताउन नहीं बल्कि दो बरादर इस्लामी मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात का एक नया संगे मील है जो कि आइंदा नस्लों के लिए दोस्ती और तरक्की की बुनियाद फराहम करेगा। जी सही, बहुत शुक्रिया रिजवान अब्बासी। हुकूमत पाकिस्तान के इक़दामात के बावजूद अफगान ट्रांजिट ट्रेड में इजाफा हुआ है। ज़राए के मुताबिक जुलाई 2025 में अफगान ट्रांजिट ट्रेड 78% बढ़ गई है। नए माली साल के पहले महीने में अफगान ट्रांजिट ट्रेड का बड़ा इजाफा रिकॉर्ड हुआ। जुलाई 2025 में अफगान ट्रांजिट ट्रेड $10 करोड़ से तजावुज़ कर गई। ज़राए के मुताबिक जून 2025 में अफगान ट्रांजिट ट्रेड का हजम $5 करोड़ 63 लाख था। जुलाई 2024 में अफगान ट्रांजिट ट्रेड $9 करोड़ 74 लाख रिकॉर्ड हुई थी। गुज़श्ता 2 माली साल के दौरान अफगान ट्रांजिट ट्रेड में नुमाया कमी भी देखी गई है। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं, खैबर पख्तूनख्वा में तूफानी बारिशें मजीद 8 जानें निकल गई हैं। DI खान में छतें गिरने और मुख्तलिफ वाक़यात में 5 और पहाड़पुर में 3 अफराद जहाँ भाग से 39 जख्मी हुए। नशेबी इलाके ज़रिया मुतअद्दिद इलाकों में बिजली मुअत्तल, दरख्त उखड़ गए हैं, तारें टूट गई हैं। पेशावर, मर्दान, शुमाली और जनूबी वज़ीरिस्तान में भी बारिश हुई है। मानसहरा में कई घरों की छतें उड़ गईं। बटग्राम और मानसहरा के बालाई इलाकों में फिर सैलाबी सूरत हाल। राबता सड़कें और मवासलाती निज़ाम मुतासिर हुए। सवात के इलाके चकदरा में मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके ज़रिया आ गए। लकी मरवत में तूफानी बारिश से दरख्त और सोलर प्लेटें उखड़ गईं। दीवार गिरने से 2 खवातीन जख्मी हुई। बालाकोट के सियाहती मकाम नारान में झील रोड पर लैंड स्लाइडिंग के बायस कई गाड़ियां फंस गईं। असिस्टेंट कमिश्नर की निगरानी में कागान डेवलपमेंट अथॉरिटी की भारी मशीनरी ने मलबा हटाकर रोड को बहाल कर दिया। 60 गाड़ियां और 200 सयाहों को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर लिया गया है। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश ने जल थल एक कर दिया। इस्लामाबाद के इलाका भारा का हुआ ठाल चौक पानी में डूब गया। बारिश का पानी घरों और दुकानों में दाखिल, कई गाड़ियां फंस गईं। बारिश के बाइस रावल डैम के स्पिलवे खोल दिए गए हैं। शदीद बारिश की पेशगोई के तहत मारगला हिल्स पर ट्रेल 2, 3, 4 और 5 आज बंद रहेंगे। सैदपुर गांव के अकब में वाक़ ट्रेल भी बंद रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की 300 इंसानी जानें बचाने वाले गिलगित बल्तिस्तान के हीरोज़ को इस्लामाबाद दावत। वसीयत खान, इंसार और मोहम्मद खान को वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर इस्लामाबाद मदऊ किया गया है। गिलगित बल्तिस्तान में मकामी आबादियों को ग्लोव की पेश की इतला देने और सैकड़ों जानें बचाने के इकदाम के एतराफ़ में वसीयत खान, इंसार और मोहम्मद खान को वज़ीर-ए-आज़म खुसूसी इनाम से नवाजेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि वसीयत खान, इंसार और मोहम्मद खान
قوم کے ہیرو ہیں۔ محمد خان انصار اور وسیعت خان نے فرد شناسی کی اعلیٰ مثال قائم کی۔ مجھ سمیت پورے قوم کو گلگت بلتستان کے ان ہیروز پر فخر ہے۔ سیلاب کے بعد متاثرین کے غم اور مشکلات کم نہ ہو سکیں۔ سیلاب متاثرین کھلے آسمان تلے رہنے پر مجبور، تاہم شگر میں حالیہ سیلاب سے متاثرہ خاندانوں کی امداد کے لیے سرکاری ادارے اور فلاحی تنظیمیں سرگرم عمل ہیں۔ مختلف دیہات میں متاثرین کو خوراک، کپڑے اور دیگر اشیاء ضرورت فراہم کی جا رہی ہیں۔ انسانیت کی خدمت کے جذبے سے سرشار مختلف فلاحی تنظیمیں کشمیر اور دیگر علاقوں سے شگر پہنچی۔ دوگڑو بادشاہ کے متاثرین میں راشن، گرم کپڑے اور رضائیاں تقسیم، ساتھ ہی پینے کے پانی کی فراہمی بحال کرنے کا بھی اعلان کیا۔ 13 اور 14 اگست کو گلیشیئر پگھلنے کی وجہ سے اس گاؤں کے تقریباً 26 مکانات کچھ جزوی طور پر اور کچھ مکمل طور پر تباہ ہو گئے تھے، اور یہاں کے جو باسی ہیں، رہنے والے ہیں، وہ اس وقت خیموں اور ٹینٹوں کے اندر رہ رہے ہیں۔ آزاد کشمیر کی طرف سے ہم اپنے بھائیوں کی مدد کے لیے یہاں پر پہنچے ہیں، تو ہم اہلیان کشمیر کی طرف سے اپنے بھائیوں کی مدد کے لیے وہاں سے آئے ہیں۔ ہمارے پاس کھانے پینے کا سامان بھی ہے اور اسی طریقے سے بستر بھی ہیں، اور کچھ دیگر ضروریات کا سامان ہم اپنے ہمراہ لے کر آئے ہیں۔ ضلع انتظامیہ اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی ٹیموں نے بھی خیمے، کھانے پینے کی اشیاء اور برتن متاثرین تک پہنچائے۔ جیسا کہ آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ حالیہ سیلاب اور بارشوں کی وجہ سے گلگت بلتستان میں تباہی کا ایک منظر جو ہے وہ موجود ہے۔ اس سلسلے میں ضلع شگر میں بھی اس کی ڈفرینٹ تحصیلوں میں، جس میں تحصیل تسر اور یہ جو ایریا آج جہاں پہ میں کھڑا ہوں ڈوگرو، یہاں پہ بھی سیلاب کی وجہ سے کافی زیادہ تباہی ہوئی ہے۔ جانی نقصانات تو نہیں ہوئے، لیکن ان کی فصلات اور بہت زیادہ نقصانات ہوئے ہیں یہاں پہ۔ سیلاب متاثرین کی طرف سے جموں کشمیر یونائٹڈ ویلفیئر ونگ کو مشکور ممنون ہوں، اسپیشلی حنیف صاحب اور رضوان صاحب کے میں بہت مشکور ممنون ہوں۔ انہوں نے ہمارے لیے ہیلپ کی، انہوں نے ہماری امداد کے لیے یہاں پہ سامان لے کر آئے۔ متاثرین نے حکومت اور فلاحی اداروں کی ان کوششوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ ان کی مشترکہ کاوشوں سے ان کے مسائل میں کمی آئی ہے، تاہم مستقل بحالی کے لیے مزید اقدامات کی ضرورت ہے۔ بالاکوٹ میں حادثہ کے مقام پر شاہراہ کاغان پر لینڈ سلائیڈنگ سے شاہراہ کاغان پر ٹریفک کی روانی جزوی طور پر متاثر ہو گئی۔ انتظامیہ کے مطابق مشینری موقع پر بھیج دی گئی ہے، جلد ہی سڑک کو ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا۔ سرکاری ملازم پر تشدد اور اقدام قتل کا کیس، کراچی کی مقامی عدالت نے فرحان غنی سمیت دیگر ملزمان کو 1 روزہ راہداری ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ سندھ کے وزیر سعید غنی کے بھائی فرحان غنی کو سٹی کورٹ کراچی میں اسپیشل مجسٹریٹ کے روبرو پیش کر دیا گیا۔ پولیس کی فرحان غنی اور دیگر ملزمان کے راہداری ریمانڈ کی استدعا۔ تفتیشی افسر نے کہا کہ مقدمہ انسداد دہشت گردی کی عدالت کا ہے۔ ملزمان کو پیر کے روز انسداد دہشت گردی کی منتظم عدالت کے روبرو پیش کیا جائے گا۔ ملزمان کا 1 روزہ راہداری ریمانڈ دیا جائے گا۔ اس متعلق آپ کو بتائیں کہ فرحان غنی سے متعلق یہ کیس ہے۔ فرحان غنی پر سرکاری ملازم پر تشدد اور اقدام قتل کا یہ کیس ہے۔ گجرات میں کرکٹ میچ کے دوران اوور نہ دینے کے تنازع پر فائرنگ کے واقعے میں کپتان کے بعد ہسپتال میں زیر علاج اس کا بھائی بھی دم توڑ گیا ہے۔ افسوسناک واقعہ ایک ہفتہ قبل گجرات کے نواحی علاقے میں پیش آیا تھا، جہاں کرکٹ میچ میں اوور نہ دینے پر ملزم نے گولیاں چلا دی تھیں۔ فاخر نامی کپتان موقع پر ہی جاں بحق۔ کپتان کا بھائی طاہر اور ماموں اظہر ہسپتال میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ اس دوران طاہر زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسا۔ پولیس نے واقعے میں ملوث ایک ملزم کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں مونسون کی وجہ سے ڈائریا، ڈینگی اور جلد کی بیماریاں پھیلنے لگی۔ محکمہ صحت نے ڈاکٹرز کو 24 گھنٹے ہسپتال میں مریضوں کی دیکھ بھال کی ہدایت جاری کر دی۔ نمائندہ ABN نیوز محمد علی ناصر اس وقت ڈائریکٹر ایمرجنسی گنگا رام ہسپتال لاہور ڈاکٹر منیر احمد کے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جان لیں گے۔ جی بالکل، لاہور سمیت پنجاب بھر کے اندر مونسون کا جو سپیل جاری ہے اس کی وجہ سے مختلف بیماریاں پھیل رہی ہیں، اور جہاں پر سیلاب آیا ہوا ہے وہاں پر تو بیماریوں مختلف اور بھی زیادہ ہیں۔ کون کون سی بیماریاں ہیں؟ ہم اس وقت موجود ہیں گنگا رام ہسپتال کے اندر، ہمارے ساتھ ڈائریکٹر ایمرجنسی ڈاکٹر منیر احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ مونسون میں جی جس طرح کہ آپ نے ذکر کیا کہ ڈینگی جو ہے ہمارے ہاں جب مونسون کا سیزن آن ہوتا ہے تو ڈینگی کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ گیسٹرو کی ڈیزیزز بھی اس میں ہو جاتی ہیں، تو اس میں جو ہے نا کہ احتیاطی تدابیر یہی ہیں کہ آپ اپنے جو گرد و جوار ہے وہاں پہ پانی کا جو ذخائر ہیں ان کو اکٹھا نہ ہونے دیں۔ سیلاب زدگان کی جو علاقے ہیں متاثرہ
वहाँ से अभी तक हमारे पास कोई पेशेंट रिपोर्ट नहीं हुआ, लेकिन हमारे पास इंतजाम पूरे हैं। हमने पूरी एक टीम अपनी बनाई हुई है गवर्नमेंट की तरफ से। इनका ये कहना है कि इस मानसून के अंदर ज़्यादातर जो बीमारियां फैल रही हैं वो है एक तो डेंगू, फिर उसके बाद डायरिया, और जो बुखार ज़्यादा हो जाता है फिर उतरता नहीं है, उस वाले से भी ट्रीटमेंट जारी है। और स्पेशल SOPs महकमा हेल्थ की जाने से उनको दी गई हैं कि जितने भी सीनियर डॉक्टर्स हैं वो 24 घंटे अवेलेबल रहेंगे जब तक ये मानसून का जो सबसे ख़तरनाक स्पेल अब चल रहा है, जिसके अंदर PDMA ने भी हिदायत जारी की है कि लाहौर के भी कई इलाकों में सैलाब आ सकता है। तो इस वजह से इनको भी SOPs मिल चुकी हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।